अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्फाज अनकहे में खुश आमदीद। मैं हूँ मरवा ताहिर और आज आप सुनेंगे मेरे कल्म से निकली एक दास्तां, बरसती बारिश। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर न्यू वीडियो की अपडेट, किस्से, कहानियाँ, अच्छी शायरी और अनगिन दास्तानें आप तक सबसे पहले पहुँचती रहें। आइए सुनते हैं। गुलों में रंग भरे बादे नो बहार चले, चले पियाओ के गुलशन का कारोबार चले। गुलों में रंग भरे बादे नो बहार चले, चले पियाओ के गुलशन का कारोबार चले। वो साथ साथ गुनगुनाती जाती और साथ में खुद को आईने में देखते, आंखों में काजल की गहरी लकीर डालते एक नज़र अपने आप को आईने में देखने लगी, जैसे अपने सिरापे और वजूद को सराहने लगी हो। बैग कंधे पे डाले वो जॉब के लिए निकल ही रही थी कि उसके फ़ोन पे मैसेज आया, मिस यू। मुस्कुराते हुए मैसेज देखा और जॉब के लिए बस स्टैंड की तरफ जाने लगी। कराची एक बड़ा शहर होने के साथ साथ उसकी ज़रूरतें भी बहुत बड़ी हैं। रहन सहन, खाना पीना, लाइफस्टाइल। लाइबा अहमद ये सब सोचते हुए बस स्टैंड की तरफ जाते हुए बस का इंतज़ार करने लगी। लेकिन उसने बस पर नहीं जाना था, उसे गाड़ी का इंतज़ार था। अभी बैग से फ़ोन निकाल कर कॉल मिलाने ही वाली थी कि एक ब्लैक करोला उसके सामने रुकी। अंदर बैठे ड्राइवर ने अंदर से दरवाज़ा खोला और वह मुस्कुराते हुए बैठने लगी। आज इस वाक़ये को 2 साल बीत गए हैं। जाने अब वो कहाँ होगा, कैसा होगा, शादी हो गई होगी या नहीं। ये सब सोचें लाइबा के दिमाग की उन दास्तानों को खोलने लगी जिस राह के दरवाजे वो 2 साल से खुद पर बंद किए हुई थी। उसने फ़ोन को ऑन किया और एक नंबर पे जाकर ठहर गई। पुरानी बातें, मैसेजेस, वाक़यात जाने आज उसे कहाँ से सताने लगे थे। उसने पुरानी चैट खोली जिस पे जगह जगह मोहब्बत, चाहत और ख्वाबों के कासनी ज़ीने उतरती चढ़ती मोहब्बत की अनमिट निशानियाँ पड़ी थीं। निशानियाँ जो अधूरी रह गई थीं। उसकी पलकों पे आंसू मोती की तरह ठहर गए। फ़ोन को ऑफ करके वो आज भी उसी ऑफिस में जाने की तैयारी करने लगी जहाँ कभी वो और आरिस एक साथ काम किया करते थे। उसे याद थी आज भी उससे होने वाली वो पहली मुलाकात। उस दिन कराची का मौसम काफ़ी खुशगवार था। कराची का मौसम भी अपनी मर्ज़ी का मालिक है, मानो जैसे अपनी मनमर्जी करता हो, कभी गर्मी कभी बारिश। लेकिन बारिश बरसात के मौसम के अलावा भी कम कम ही होती है। ऑफिस में मामूल की गहमा गहमी थी, हर कोई अपने अपने कामों में मसरूफ़ था। ये एक टेलीकॉम सर्विस का मेन हेड ऑफिस था। लाइबा ने टेलीकॉम इंजीनियरिंग में ग्रेजुएट होने के बाद यहीं अपनी पहली सीवी ड्रॉप की थी और किस्मत से उसे पहले ही इंटरव्यू कॉल पे हायर कर लिया गया था। काबिल होने के साथ साथ वो एक शानदार शख्सियत की मालिक थी। लंच ब्रेक पे वो ज़्यादा कुछ खाने पीने की शौकीन नहीं थी। एक कप सैंडविच और चाय को ऑर्डर देकर वो टेबल पे आकर बैठ गई। बाहर मौसम अपना रंग बदलने लगा, जैसे किसी शरारती बच्चे के दिमाग ने अंगड़ाई ली हो। पहले तेज़ हवा चली और फिर धूल उड़ने लगी। हर चीज़ धुंधली हो गई हो, जैसे आसमां गहरे काले बादलों में घिरने लगा। सूरज तो जैसे छुट्टी पे चला गया हो। देखते ही देखते फ़ज़ा में गीली मिट्टी की खुशबू रचने लगी। मौसम और मूड
دونوں ہی بدلنے لگے تھے۔ تبھی اس کا آرڈر لیے ویٹر پہنچا۔ میم، یور آرڈر؟ اوہ، وہ چونکی اور باہر کے نظارے سے نظر ہٹا کر ویٹر کو شکریہ کہنے لگی۔ چائے اسے کچھ زیادہ ہی مزے کی لگنے لگی تھی۔ چائے اور سینڈوچ ختم کر کے وہ واپس آفس جانے لگی۔ لنچ بریک ختم ہوئے 10 منٹ گزر چکے تھے۔ آج تو خیر نہیں، وہ خود سے سوچنے لگی۔ یا اللہ، کاش کوئی نہ دیکھے، خاص طور پر باس۔ جلدی جلدی لفٹ تک پہنچی۔ اس کا آفس 3rd فلور پر تھا۔ لفٹ کا انتظار مانو صدیوں کا ہو گیا ہو۔ جیسے ہی لفٹ پہنچی، اس نے بنا دیکھے لفٹ کھلتے ہی اندر جانے لگی۔ بے دہانی اور جلدی میں لفٹ سے نکلنے والے انسان کو شاید وہ دیکھ نہیں پائی اور اس سے ٹکرا گئی۔ بمشکل گرتے گرتے سنبھلی۔ ہاں، ٹکرانے سے بیگ اور فون تو گرا ہی، پر کوہنی بھی بری طرح زخمی ہو گئی۔ شاید جلدی میں لفٹ کے دائیں حصے سے ٹکرا گئی تھی۔ اف! کوفت اور غصے میں وہ زور سے چلائی۔ آپ ٹھیک ہیں مس؟ کوئی آنکھوں پہ گوگلز لگائے، میرون شرٹ اور بلیک پینٹ کے ساتھ اس سے سوال کرنے لگا۔ اندھے آپ ہیں اور حال میرا پوچھ رہے ہیں؟ وہ مسکرایا۔ شاید لگتا ہے گرنے کی شرمندگی سے بچنے کے لیے چلا رہی ہے، اس نے دل میں سوچا، مگر یہ اس کی غلط فہمی تھی۔ کافی سخت مزاج خاتون تھیں یہ۔ اس کے خیال پہ ابھی اس کے رویے کا عکس بنا ہی تھا کہ سامنے کھڑی محترمہ نے اس کے خیال کو اور عکس کو حقیقت کی تصویر دکھائی۔ What do you mean؟ وہ مزید طیش میں بولی۔ کس بات پہ دانت نکالے جا رہے ہیں؟ اور ہاں مسٹر، بہت زیادہ دھوپ ہے نا لفٹ میں، اگلی دفعہ ایسا کیجیے گا چھتری بھی لیتے آئیے گا، کہیں سن برن نہ ہو جائے۔ وہ زور سے کھل کے ہنسا۔ آریز، اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے وہ اپنا تعارف کروانے لگا۔ لائبہ بس ایک غصے بری نظر سے اسے دیکھنے لگی۔ میرون رنگ کے سمپل لمبی فراک اور چوڑی دار پجامے میں شاید اسے پسند آ گئی تھی۔ وہ اس پر ایک گہری مسکراہٹ والی نظر ڈال کر لفٹ سے نکل گیا۔ اس نے جلدی جلدی اپنا سامان سمیٹا، بیگ اور فون اٹھایا اور 4 کا بٹن پریس کر دیا۔ اپنے آفس میں پہنچ کر سکون کا سانس لیا۔ تبھی اس کے آفس میں پڑا لینڈ لائن فون چیخا۔ ہائے! اس نے اپنی دھڑکنیں بند ہوتی محسوس ہوئیں۔ اب اس کھڑوس باس سے مجھے کون بچائے گا؟ دل میں جلتو جلالتو پڑتی وہ اپنے باس کے آفس کی طرف جانے لگی۔ اس کا دل کیا آنکھیں بند کر کے خود کو غائب کر لے، جادو سے۔ اس وقت شدت سے اس کا یہی دل چاہا تھا۔ میں آئی کم ان؟ دروازہ نوک کرتے اس نے پوچھا۔ یس پلیز، اندر سے آواز آئی۔ آپ نے بلایا تھا سر؟ آج اس کے باس نے بھی سیم ڈریسنگ کی ہوئی ہے۔ ٹینشن میں بھی اس کا دماغ سوچنے اور زبان بولنے سے کب رکتی تھی۔ باس نے چہرہ موڑ کر اسے دیکھا۔ وہ چونکی، آپ؟ ماری حیرت کی اس کے منہ سے نکلا، جی جی، میں وہی جس کو لفٹ میں بھی دھوپ لگتی ہے۔ وہ تھوڑا سیریس انداز میں بولا۔ لگتا ہے موصوف برا مان گئے۔ اس کے دماغ نے پھر خیالات کی فوج کو 21 توپوں کی سلامی دی، اس نے دل میں سوچا۔ وہ معذرت کرتے ہوئے بولی، سوری سر، پر اب باس، وہ حسین صاحب کہاں ہیں؟ اس نے آرز سے پوچھا۔ سامنے بیٹھے شخص نے اس پر ایک گہری نظر ڈالی اور بولا، میں معافی چاہتا ہوں مس، آپ کو یہاں آنے میں تکلیف ہوئی۔ حسین صاحب تو نہیں ہیں، بہت معذرت۔ آپ کیا میرے سے ڈیل کرنا پسند کریں گی؟ وہ طنزاً کہتا اسے تقریباً سنانے لگا۔ وہ خاموش کھڑی رہی۔ لنچ بریک کتنے منٹ کا ہوتا ہے مس لائبہ احمد؟ وہ اب اس کا باقاعدہ نام لیتے ہوئے بولا۔ 30 منٹ کا، اس نے بھی فٹ سے منہ پہ جواب مارا۔ کافی ذہین ہیں آپ تو۔ وہ پھر طنز کرنے لگا۔ آج کے بعد 30 منٹ کا مطلب 30 منٹ۔ آپ کو ایکسٹرا منٹ اگر گھومنے کے لیے چاہیں اور ٹہلنے یا جھگڑا کرنے کے لیے تو آپ پارک جا سکتی ہیں، آئندہ آپ کی ضرورت نہیں رہے گی۔ آئی سمجھ؟ وہ اب ہاتھ کے اشارے سے اسے کہنے لگا۔ اپنی اچھی خاصی اس انسلٹ پہ اس نے صرف یس سر کہنے پر ہی اتفاق کیا اور ساتھ ہی باہر کی طرف اشارہ کیا۔ یو مے گو ناؤ۔ وہ اسی طرح کھڑی کھڑی اپنے پاؤں پہ واپس گھومی اور دروازہ کھول کر باہر نکل آئی۔
ऑफिस से निकलते ही उसने अपनी कुलीग से पूछा, हुसैन साहब कहाँ गए? यार, क्या तुम नहीं जानती कि वो दुबई ऑफिस शिफ्ट हो गए हैं? उनकी जगह पे इन्हें बुलाया गया है। तो क्या ये परमानेंट हैं? ये तो नहीं पता यार। ओके, शुक्रिया कहती वो अपने ऑफिस में चली गई। आज भी बाहर ज़ोरों की बारिश हो रही थी। अचानक से ग्लास विंडो पे बारिश के तेज़ बरसने की वजह से उसका ध्यान हटा। उसने फ़ोन को बंद करके मानो माजी को और उसकी परछाई को बंद कर दिया हो। फ़ोन को बेड पर रख कर वो ग्लास विंडो से बाहर का नज़ारा देखने लगी। चाय का सोचकर वो किचन में अपने लिए चाय बनाने लगी। तभी उसके फ़ोन पर मैसेजेस आना शुरू हुए। हाय, अमार हियर। अमार उसके ऑफिस में कोलीग था। वो उसकी अपनी तरफ होने वाली नज़रों को और उसके झुकाव को जानती थी, मगर पता नहीं चाहते हुए भी वो उसको क्यों इग्नोर कर रही थी। कुछ सोचते हुए उसने जवाब में सिर्फ जी ही लिखा था कि उसने फट से दोबारा मैसेज टाइप किया, कैन आई कॉल यू? यस यू कैन, उसने जवाब दिया। कॉल मिलाते ही वो चहकते हुए सलाम दुआ के बाद पूछने लगा, कंपनी के प्रमोशनल इवेंट पे आ रही हैं आप? जी, आना ही पड़ेगा, उसने बेजारी छुपाते हुए जवाब दिया। और सब ठीक? क्या हो रहा था? कुछ खास नहीं। इससे पहले कि अमार फिर कुछ पूछता, उसने बिज़ी होने का बहाना करके फ़ोन काट दिया। वक्त हवा के दोष पे उड़ता चला जा रहा था। बाहर बारिश अपने पूरे ज़ोरों पे हो रही थी। ग्लास विंडो पे पड़ने वाले बारिश के कतरे अजीब इर्ताश पैदा कर रहे थे। उसने ग्लास विंडो से बाहर झांका। किसी की आवाज़ उसके कानों से टकराई और वो आज की होने वाली बारिश में उस आवाज़ के अक्स को ढूंढने लगी। यादें भी माजी के वो पन्ने होते हैं जिनमें हम बाज़-औक़ात दूसरों को ढूंढते ढूंढते खुद खो जाते हैं। यादें जिनके वर्क हमेशा भारी दस्तक देकर जाते हैं, ऐसी दस्तक बाज़-औक़ात जो दिल को भारी कर देती है और बाज़-औक़ात हल्का और कभी कभार तो खुशी भी दे जाती है। वो खुद से ही उसकी आवाज़ के अक्स पे मुस्कुराई। बाहर बारिश बदस्तूर जारी थी। तड़तड़ करती बारिश मज़ीद ज़ोरों से बरसती हर शय को जल-थल करने लगी। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। इस कहानी की दूसरी और आखिरी किस्त सुनने के लिए जुड़े रहें अल्फाज अनकहे के साथ। तब तक के लिए खुदा निगहबान।